अस्सलाम वालेकुम। 13वीं सदी के वस्त में मंगोल आंधी पूरी मुस्लिम दुनिया को रौंदती हुई गुजर जाती है। बगदाद के साथ साथ मुसलमान तहजीब के तमाम बड़े बड़े शहर जो एशिया वस्त अनातोलिया तक फैले हुए थे, मंगोलों तले रौंदे जाते हैं। मगर उस वक्त किसको यह अंदाजा था कि यह मुसलमान तहजीब जो इस वक्त अपने आखिरी सांस लेती दिखाई देती है, 50 साल के अरसे में इंशाअल्लाह दोबारा उठकर एक ऐसी शानदार तहजीब बनाएगी कि जो रहती दुनिया तक उसके निशान, उसका नाम, उसका जलाल और जमाल कायम रहेगा। उस जमाने की मुसलमान दुनिया पर अगर निगाह डालें तो यह नजर आता है कि अनातोलिया में सल्जूक हुक्मरान अभी तक अपने आखिरी दमों पर छोटी सी रियासत को कायम रखे हुए थे। अनातोलिया के इलाके में मशरकी हिस्से की तरफ यानी एशियन साइड पे बाज़ंटाइन्स के कुछ किले अभी तक बाकी थे और यूरोपियन साइड पर तो कुस्तुनतुनिया का शहर गोल खासी हद तक एशिया वस्ती और सेंट्रल एशिया मावराउन नहर के इलाकों में मुसलमान तो हो चुके थे, लेकिन उसके बावजूद बहुत सारे ग्रोहों के फितने अभी तक मुसलमान दुनिया के लिए बाकी थे। इनके इस्लाम लाने के बावजूद भी ये वहशी और उजट कौम थे और तहजीब और तमद्दुन से बहुत दूर। इसी तरह एक गैर मामूली वाकया यह होता है कि एशिया वस्ती से एक तुर्क कबीला निकलता है और मंगोलों के खौफ से दरबदर होकर पूरे खुरासान, ईरान और इन इलाकों में पनाह की तलाश में फिर रहा होता है। इसको ख्याल आता है कि पनाह के लिए सल्जूक सुल्तान अलाउद्दीन सल्जूक के इलाके में दाखिल हुआ जाए। मंगोलों के खौफ से अपनी जान बचाकर भागने वाला यह छोटा सा तुर्क कबीला जब सल्जूक इलाके में दाखिल होता है तो इसके सामने एक मैदान जंग में घमसान का रन पड़ा होता है। एक छोटी फौज एक बहुत बड़ी फौज के नरगे में होती है और यह करीब होती है कि छोटी फौज को मुकम्मल तौर पर खत्म कर दिया जाए। अपनी दीनी और इस्लामी गैरत से बेचैन होकर बगैर ये जाने कि लड़ने वाली फौजें कौन सी हैं, यह छोटा कबीला फैसला करता है कि कमजोर फौज का साथ देगा और पहाड़ी से उतरकर जंग में शरीक हो जाता है। इस गैर मुतवक्का मदद की वजह से वो छोटी फौज फतहयाब होती है और वो बड़ी फौज या मार दी जाती है या फरार का रास्ता इख्तियार करती है। जंग के बाद मालूम होता है इस तुर्क कबीले को कि जिस छोटी फौज के दिफा में वो आगे आए हैं उसकी क़यादत बजाते खुद सल्जूकी सल्तनत के सुल्तान अलाउद्दीन सल्जूक कर रहे होते हैं और उनकी मुखालिफ फौज मंगोलों का एक लश्कर होता है। पक्का इमदाद से और इस तुर्क कबीले की मदद की वजह से इस कदर मशकूर होते हैं, इस कदर इसके एहसानमंद होते हैं कि इसको अपने इलाके में ले आते हैं और एक बहुत बड़ा सूबा इनके हवाले कर कर इनको उसका हुक्मरान बना देते हैं। कुदरत की तरफ से यह गैर मामूली ताईद इस कबीले को मिलती है जो वस्ती एशिया से जान बचाकर दरबदर फिर रहा था। अब सल्जूक सल्तनत में इसका अपना इलाका और अपनी हुक्मरानी होती है। सुल्तान अलाउद्दीन सल्जूक के इंतकाल के बाद यह पूरी सल्तनत इस कबीले के पास आ जाती है और इसके एक फर्द उस्मान के नाम से जो हुकूमत कायम होती है आइंदा 600 साल तक, जो उम्मत मुस्लिमा की इज्जत और आबरू की दफा करती है और पूरी दुनिया में अपनी दहशत और धाक बिठा के रखती है, इसको आले उस्मान या खिलाफत उस्मानिया के नाम से याद किया जाता है। अब हम तारीख के इस मोड़ पर आ चुके थे कि कुस्तुनतुनिया 700 साल से जो मुसलमानों के हमलों की मज़ाहमत करता चला आ रहा था, अब बिलाखिर एक ऐसे कबीले के सामने आया था जिसके जरिए अल्लाह ताला ने मुसलमानों को इज्जत देनी थी। 1299 में कायम होने वाली आले उस्मान की यह हुकूमत 1923 तक जारी रहती है। पहले 3 साल ये उस्मानी हुकूमत थी, उसके बाद के कई सौ साल ये खिलाफत उस्मानिया के नाम से उम्मत मुस्लिमा की क़यादत की जिम्मेदारी भी संभालती है। अपने उरूज के वक्त यह सल्तनत 3 बर्र-ए-आज़मों पर फैली होती है। एक तरफ इसकी सरहदें चीन से मिलती हैं, खुरासान, सेंट्रल एशिया, ईरान, इराक, शाम, अफ्रीका और यूरोप, ये तमाम इलाके इस खिलाफत उस्मानिया के जेर असर होते हैं। मुसलमानों ने इससे बड़ी सल्तनत इससे पहले कभी नहीं बनाई होती, ना इस कदर जलाल और इस कदर फौजी ताकत का मुजाहरा किया होता है कि जो खिलाफत उस्मानिया के दौर में मुसलमानों ने जाहिर की। खुलफाए राशिदीन के वक्त से लेकर
اس 14ویں صدی کے آغاز تک تمام صلیبی جنگیں جو لڑی گئیں اس میں یورپین اور ویسٹرن فورسز قسطنطنیہ کے ذریعے مسلمان علاقوں میں داخل ہوتی تھیں اور مسلمانوں سے ان کا تصادم شام اور اناطولیہ کے علاقوں میں ہوتا تھا۔ آل عثمان کے قائم ہونے کے بعد تاریخ میں یہ پہلا موقع آتا ہے کہ ایک ریورس انویژن شروع ہوتی ہے۔ اس کے بعد کبھی بھی بازنطینی مسلمان علاقوں پہ حملہ نہیں کرتے، بلکہ مسلمان ان کے علاقوں میں داخل ہو کر قسطنطنیہ بھی فتح کرتے ہیں اور تمام مشرقی یورپ بھی مسلمانوں کے پاس آ جاتا ہے۔ عثمان کے قائم ہونے کے بعد صورتحال کچھ اس طرح کی بنتی ہے کہ بائزنٹائن امپائر کے تمام مشرقی صوبے اور ان کے وہ تمام قلعے جو ایشین سائٹ پر ہوتے ہیں وہ بھی آل عثمان، لیکن ابھی تک مسلمان یورپین سائٹ پر اپنا کوئی فٹ ہولڈ یا قلعہ بنانے میں کامیاب نہیں ہوتے۔ 1347 میں پہلی مرتبہ سمندر پار کر کے ایشین سائٹ سے مسلمان یورپ کی طرف جاتے ہیں اور مسلمان لینڈنگ کر کے اپنا پہلا قلعہ قائم کرتے ہیں۔ 1347 میں یورپ میں مشرق کی طرف سے مسلمانوں کا پہلا فٹ ہولڈ ایک غیر معمولی تاریخی واقعہ ہے۔ آپ اگر تاریخیں نوٹ کریں تو یہ وہ وقت تھا کہ جب مسلمان میں اسپین سے نکالے جا رہے تھے، مسلمانوں کی ریاستیں کمزور ہو چکی تھیں اور عیسائی آہستہ آہستہ آئیبیرین پیننسولا اور ہسپانیہ سے مسلمانوں کو دھکیل کر افریقہ کی طرف بھیجنے کی کوشش کر رہے تھے۔ مسلمانوں کی آخری ریاست غرناطہ ٹکی ہوئی تھی، لیکن اس پر بھی بہت زیادہ دباؤ تھا۔ اس زمانے کے یورپ میں تمام تر فوکس اس بات پر تھا کہ مسلمانوں کو یورپ سے باہر نکال دیا جائے، اور پوپ اور تمام یورپین بادشاہتوں کا فوکس مشرق کی طرف نہیں بلکہ مغرب میں مسلمان سلطنت یعنی اندلوسیہ میں موجود مسلمان ریاستوں کو تباہ کرنے پر تھا۔ قدرت کا یہ عجیب کھیل تھا کہ جب ایک طرف مسلمان اسپین میں کمزور ہو رہے تھے تو دوسری طرف اناطولیہ کے رستے مسلمانوں کو یورپ میں داخلے کا راستہ دیا جا رہا تھا۔ اگر آج آپ استنبول یا اس وقت کے قسطنطنیہ کے شہر کا نقشہ دیکھیں تو ایک غیر معمولی بات نظر آتی ہے۔ اس وقت کا استنبول یا قسطنطنیہ یورپین سائٹ پر قائم تھا، بیچ میں سمندر تھا اور مشرق کی طرف تمام مسلمانوں یا آل عثمان کی حکومت تھی۔ اس وقت کی حکمت عملی عثمانیوں نے یہ بنائی کہ قسطنطنیہ کے قلعے کو بیچ میں چھوڑ کر اس کے پیچھے سے بلقان اور ایسٹرن یورپ کے تمام علاقوں کو فتح کر لیا جائے تاکہ قسطنطنیہ کے قلعے کی پشت پر بھی مسلمان ریاست آل عثمان قائم کر سکے، اور اس طرح کانسٹینٹینوپل کو چاروں طرف سے گھیر کر آخر میں اس پر حملہ کیا جائے اور اس حدیث شریف کے مطابق جس کو پورا کرنے کے لیے 700 سال سے مسلمان حملے کر رہے تھے، اس حدیث شریف کو پورا کیا جائے۔ تاریخی طور پہ بھی یہ واقعات اور حالات قسطنطنیہ کی فتح کے لیے انتہائی موزوں تھے۔ گریٹ بائزنٹائن امپائر جو 1000 سال سے مشرق میں عیسائیت کی نمائندگی کر رہی تھی، زبوحالی کا شکار تھی۔ اس کے تمام وہ صوبے جو مشرقی یورپ اور بلقان کے علاقوں میں تھے یا بکھر چکے تھے یا اپنی آزادی کا اعلان کر رہے تھے، اور سربیا، مونٹینیگرو، بلغاریہ اور بوسنیا جیسے علاقوں میں چھوٹی چھوٹی عیسائی ریاستیں قائم ہو گئی تھیں جو باہم دست و گریباں تھیں۔ اسی طرح بائزنٹائن چرچ اور روم میں قائم چرچ میں آپس میں سخت فرقہ وارانہ اختلافات تھے اور آپس میں ان کی جھڑپیں اور جنگیں جاری رہتی تھیں۔ چونکہ مغربی یورپ کے تمام ممالک روم میں پوپ کے تحت تھے، اس لیے ان کی ساری توجہ قسطنطنیہ کو بچانے پر نہیں بلکہ اسپین سے مسلمانوں کو نکالنے پر تھی۔ یہ تمام حالات ایسے تھے کہ اب نظر آ رہا تھا کہ نیچر کنسپائر کر رہی ہے کہ مسلمان اپنے ہدف کو حاصل کر لیں۔ 1389 میں عثمانی ترک سلطان مراد کی قیادت میں البانیہ پہ یلغار کرتے ہیں، اور البانیہ کی جنگ کے دوران جو سرب فورسز کے ساتھ ان کا مقابلہ ہوتا ہے اس میں سلطان مراد شہید ہو جاتے ہیں، اور عین میدان جنگ میں ان کے بیٹے بایزید یلدرم تخت پہ بیٹھتے ہیں۔ بایزید یلدرم ایک غیر معمولی دلیر اور غیرت مند پورا ارادہ ہوتا ہے کہ یورپ اور قسطنطنیہ کو فتح کیا جائے۔ یلدرم ترکی زبان میں
बिजली के कड़के को कहते हैं। इनका जलाल इतना था कि इनको यह खिताब इनकी कौम ने दिया। 1397 तक बायजीद यल्दरम इस कदर ताकत हासिल कर लेते हैं कि कुस्तुनतुनिया का एक मुकम्मल मुहासरा किया जाता है और करीब होता है कि कुस्तुनतुनिया फतह कर लिया जाए। उसके बादशाह जिजिया देने पर राजी होते हैं और ये कसम खाते हैं कि आइंदा कोई कुस्तुनतुनिया का बादशाह मुतय्यन नहीं किया जाएगा जब तक बायजीद यल्दरम उसकी अप्रूवल ना दे दे। ये इस कदर ह्यूमिलिएटिंग टर्म्स होती हैं बाज़ंतीनी सल्तनत के लिए, जो एक दौर में पूरी ईसाइयों की नुमाइंदगी कर रहा था, अब इस हाल तक पहुंच चुका होता है कि उसके सुल्तान, उसके बादशाह मुसलमानों की मर्जी से तख्त पर बिठाए जाते हैं। इस वक्त जब सुल्तान बायजीद यल्दरम यूरोप की फतह में लगे हुए थे और कुस्तुनतुनिया की सीज पर थे, कुदरत की तरफ से गैर मामूली रुकावट आ जाती है। सेंट्रल एशिया से एक बादशाह उठता है जो जाहिरन मुसलमान होता है, जिसका नाम दुनिया तैमूर लेन या तैमूर लंग के नाम से जानती है। तैमूर लंग जो सेंट्रल एशिया से निकलकर अपनी हुकूमत को वसी करना चाहता था, कहने को तो मुसलमान था, लेकिन इसकी तलवार से सबसे ज्यादा नुकसान भी उम्मत मुस्लिमा को पहुंचा। 1398 में वो मावरा और नहर से अफगानिस्तान दाखिल होता है और खैबर के रस्ते दिल्ली जा पहुंचता है और पूरे दिल्ली को तख्त व ताराज करके लूट के वापस चला जाता है। अगले साल वो खुरासान, बगदाद और दमिश्क का रास्ता इख्तियार करता है और रास्ते के तमाम मुसलमान शहरों को तख्त व ताराज करता हुआ दोबारा अपने मरकज मावरा नहर चला जाता है। और 1402 में जब सुल्तान मुराद कुस्तुनतुनिया की दोबारा सीज पर थे और कुस्तुनतुनिया को फतह करना चाहते थे, उस वक्त ये वस्त एशिया से निकलकर अनातोलिया में आले उस्मान की हुकूमत पर हमला कर देता है। बायजीद यल्दरम मजबूरन अपना हिसार उठाते हैं और बहुत थोड़ी फौज के साथ पलटकर तैमूर लंग के मुकाबले के लिए निकलते हैं। सुल्तान बायजीद के पास सिर्फ 1 लाख फौज होती है और उनके मुकाबले में 5 लाख फौज के साथ तैमूर मुसलमानों ही को तबाह करने के लिए उस्मानी इलाके में दाखिल हो जाता है। इसकी इस हरकत की वजह से पूरे यूरोप को एक रिलीफ मिलता है। यूरोपियंस पे जो दबाव मुसलमानों की तरफ से था वो हट जाता है और सुल्तान बायजीद यल्दरम अनकरा की जंग में तैमूर लंग के हाथों शिकस्त खाते हैं और गिरफ्तार हो जाते हैं और कुछ साल के बाद गिरफ्तारी ही में आपका इंतकाल भी हो जाता है। सुल्तान बायजीद यल्दरम के गिरफ्तार और जेल ही में खत्म हो जाने के बाद यह तस्वुर किया जा रहा था कि आले उस्मान की हुकूमत यहीं पर खत्म हो जाएगी, लेकिन मुआवजाना तौर पर 10-12 साल के इंतशार के बाद एक तुर्क सुल्तान दोबारा तख्त पर बैठते हैं और आले उस्मान दोबारा यकजा हो जाते हैं। 1451 में इन्हीं आले उस्मान की औलाद में से एक तख्त पर बैठते हैं, इनका नाम सुल्तान मोहम्मद होता है। बाद में कुस्तुनतुनिया की फतह इन्हीं के नसीब में आती है और इनको फातेह का लक़ब दिया जाता है, सुल्तान मोहम्मद फातेह। सुल्तान मोहम्मद फातेह को जुनून की हद तक कुस्तुनतुनिया को फतह करने का शौक था। एक बहुत बाबरकत रूहानी वजूद होने की वजह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी इश्क और उस हदीस शरीफ को पूरा करने का शौक कि जिसके तहत कुस्तुनतुनिया फतह करने वाली फौज और उसके अमीर को जन्नत की बिशारत थी। तारीख में यह वाकया बयान किया जाता है कि एक रात सोते हुए ख्वाब में सुल्तान मोहम्मद फातेह को एक बहुत नूरानी सूरत बुजुर्ग तशरीफ लाते हैं और बिशारत देते हैं और हुक्म देते हैं कि कुस्तुनतुनिया पर हमला करके इस पर कब्जा किया जाए। कहा जाता है कि वो बुजुर्ग हजरत अबू अयूब अंसारी होते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो मेजबान सहाबी के जिनके दरबार पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी रुकी और उनको हुजूर के पहले मेजबान होने का शर्फ नसीब हुआ। हजरत अबू अयूब अंसारी मुसलमानों के अव्वलीन दस्तों के साथ हजरत माविया के दौर में कुस्तुनतुनिया पर हमला आवर हुए थे और उस वक्त जब कुस्तुनतुनिया को फतह नहीं किया जा सका तो उसकी फसील के बाहर जब आपका इंतकाल हो गया तो आपको वहां दफन कर दिया गया। वही सुल्तान मोहम्मद फातेह को बिशारत देने तशरीफ लाए कि आपके लिए कुस्तुनतुनिया को अल्लाह ने खोल दिया है। जिस वक्त सुल्तान मोहम्मद फातेह को यह रूहानी बिशारत मिलती है, उस वक्त एशिया और यूरोप की ज्योग्राफी भी इनको, तमाम एशियाई इलाकों पर मुसलमान मजबूती से काबिज हो चुके होते हैं और यूरोपियन साइड पर भी
कुस्तुनतुनिया के शहर को छोड़कर चारों अतराफ में बैल्कन्स और ईस्टर्न यूरोप तक मुसलमान इस किले को चारों तरफ से घेर चुके होते हैं। अब सुल्तान मोहम्मद फातेह ने कुस्तुनतुनिया को फतह करने के लिए जंगी तैयारियों का आगाज किया। दिफाई लिहाज से कुस्तुनतुनिया दुनिया का सबसे मजबूत किला था। इसकी दीवारों की मोटाई इतनी थी कि पिछले 1000 साल में कोई बाहर से आने वाली फौज ताकत के जोर पर इस शहर को फतह नहीं कर सकी थी। आज भी अगर आप इस्तांबुल जाकर उसकी फसील की दीवारों की मोटाई देखें तो इंसान की अक्लें हैरान हो जाती हैं कि यह फसील किस तरह तोड़ी जा सकती है। और इस मोटी दीवार के कई हिसार थे। एक बाहर का हिसार जो मैदानी इलाके की तरफ, और मजीद शहर के नजदीक एक दाखिली हिसार, वो भी उतना ही मजबूत जितना कि खारजी। फिर इस शहर का जोग्राफिया इसकी सबसे बड़ी दिफाई लाइन हुआ करती थी। इस शहर के 3 अतराफ में समुंदर और चौथे तरफ खुश्की होने की वजह से दीवार खुश्की की सिमत मजबूती से कायम कर दी गई थी। कुस्तुनतुनिया के मजबूत तरीन किले को फतह करने के लिए, इसकी दीवारों में सुराख करने के लिए और समुंदर की तरफ से दुश्मन की रसद और कुमक को रोकने के लिए कुछ बड़े बड़े काम थे जो सुल्तान को करने जरूरी थे। इन्होंने पहले तो कुस्तुनतुनिया के सामने मशरकी सिमत एक बहुत बड़े किले की तामीर शुरू की ताकि आगे ब्लैक सी की तरफ से कुस्तुनतुनिया को समुंदर के रास्ते कोई इमदाद न पहुंच सके। उसके साथ साथ उस्मानी नेवी बनाई गई और कई 100 बहरी जहाज तैयार किए गए कि जिन्होंने आसपास के समुद्रों की नाकाबंदी भी करनी थी और समुंदर के रास्ते शहर पर हमला करना था। लेकिन शहर पे असल हमला तो खुश्की के रास्ते होना था और इस गैर मामूली मजबूती की दीवारों को तोड़ने के लिए तोपखाने और आर्टिलरी की जरूरत थी। यह वो दौर था कि जब गन पाउडर इजाद हो चुका था और फौजें अब तोपखाने और आर्टिलरी का इस्तेमाल करने लगी थीं। जंगी और हरबी तारीख में सुल्तान मोहम्मद फातेह का नाम इसलिए भी हमेशा जिंदा रहेगा कि इस गाजी ने इतनी गैर मामूली जंगी हिकमत अमली डिप्लॉय की कि उस वक्त की दुनिया दंग रह गई। और हकीकत यह है कि आज की दुनिया में भी उस स्ट्रेटेजी को मैच करने के लिए कोई जनरल ऐसा पैदा नहीं हुआ, कोई तारीख में उसके बाद ऐसा वाकया नहीं दोहराया गया कि उन जंगी कारनामों को रिपीट किया जाए जो सुल्तान मोहम्मद फातेह ने कुस्तुनतुनिया की फतह के लिए डिप्लॉय किए थे। सुल्तान मोहम्मद फातेह ने फैसला किया कि दुनिया की सबसे बड़ी तोप बनाई जाएगी जो किले की फसीलों को तोड़ने के काम आएगी। इस काम के लिए उन्होंने हंगरी के एक साइंसदान की खिदमत हासिल की। पहले उस साइंसदान ने बाज़ंतीनी सल्तनत को अपनी खिदमत पेश की थी, लेकिन जब बाज़ंतीनी सल्तनत ने इसके आइडिया को रिजेक्ट कर दिया तो वो सुल्तान के पास आया। इससे पहले दुनिया में कभी इतनी बड़ी तोप नहीं बनाई गई थी और अगर हम आपको उसके डायमेंशंस बताएं तो आपकी अक्लें भी दंग रह जाएंगी। 27 फुट लंबी उसकी बैरल थी, 18 टन उसका वजन था, 750 किलो वजन का वो गोला फायर करती थी 1 मील के मुसाफत तक। इस तोप का दहाना 30 इंच कुतर का था। इसको 100 बैल और 600 सिपाही घसीटा करते थे। इस बात से अंदाजा कीजिए कि आज पाकिस्तान आर्मी के पास जो सबसे बड़ी होविट्जर है उसका दहाना 8 इंच का है। जो पाकिस्तान नेवी के बैटलशिप्स पे तोपें लगा हुआ करती थी उनका दहाना 5 इंच कुतर का हुआ करता था। यह तोप जो सुल्तान मोहम्मद फातेह ने बनाई है इसका 30 इंच का दहाना था। उस वक्त दुनिया में इससे बड़ी तोप कोई नहीं थी, अपने जमाने की सुपर गन। और हकीकत यह है कि आज तक इतनी बड़ी तोप कभी नहीं बनाई गई। इस तोप की गैर मामूली तारीख यह है कि सुल्तान मोहम्मद फातेह के दौर के 300 साल बाद भी टर्किश नेवी इसको इस्तेमाल कर रही थी और इसने इंग्लिस्तान के खिलाफ अपनी जंगों में 1807 में भी दुश्मन के कई बहरी जहाज डुबोए। 1860 के आसपास खिलाफत उस्मानिया ने एक तोप तोहफे के तौर पर ब्रिटिश एम्पायर को दी और आज भी ब्रिटिश नेवल म्यूजियम प्लिमथ में इसका यह मॉडल रखा हुआ है। इस तोप की सिर्फ यह मुश्किल थी कि यह दिन में सिर्फ 7 गोले फायर कर सकती थी। इसको रीलोड करने के लिए 5 से 6 घंटे लगते थे। लेकिन इसके बावजूद
سلطان نے اس طرح کی کئی توپیں بنوائیں اور آنے والے وقت میں تقریباً 50 کے قریب یہ توپیں ان ساحلوں کی حفاظت کرتی تھیں جہاں سے ترکی کے بحری راستے گزرتے تھے. اور جیسے عرض کیا کہ آئندہ 300 سال تک یہی توپ استعمال ہوتی رہی جو سلطان محمد فاتح کے دور میں ڈھالی گئی تھی. ان توپوں کو لے جا کر خشکی کے اس راستے پر رکھ دیا گیا کہ جہاں سے مسلمانوں نے قسطنطنیہ کے قلعے پر یلغار کرنی تھی. کئی توپیں سائیڈ بائی سائیڈ لگا کر آرٹلری بیراج شروع کیا گیا اور قلعے کی دیواروں پہ ضربیں لگانی شروع کی گئی. آئیے اب ذرا میدان جنگ کا نقشہ اپنے ذہن میں کھینچیں. جیسے عرض کیا کہ قسطنطنیہ کے شہر کے 3 اطراف میں پانی، سمندر، اور چوتھی سمت میں خشکی کا ایک بہت بڑا راستہ تھا کہ جہاں پہ سلطان کی فوج اور توپیں لگائی گئی تھیں. اسی طرح سلطان کی نیوی ان سمندروں میں قسطنطنیہ شہر کے قریب آنے کے لیے پیش قدمی کرتی ہے. لیکن گولڈن ہارن کے پاس، جو کہ سمندر سے ایک آبنائے نکلتی ہے قلعے کی طرف، اس کے منہ پر جو تنگ راستہ ہوتا ہے وہاں بازنطینی سلطنت نے بڑی بڑی زنجیریں لگائی ہوئی ہوتی ہیں اور کوئی بحری جہاز اس کو کراس کر کے گولڈن ہارن میں داخل ہو کے شہر کی فصیلوں کے پاس سمندر کے راستے نہیں پہنچ سکتا. ان زنجیروں کے اندر کچھ بحری جہاز تھے کہ جو قسطنطنیہ شہر کے تھے اور یہ محافظت کر رہے تھے اس بات کی کہ سلطان کا بحری بیڑا زنجیریں پار کر کے سمندر کے راستے شہر پر حملہ نہ کر سکے. اصولی طور پر پورے شہر کا محاصرہ تو کیا جا چکا تھا، لیکن مسلمان ابھی تک اس قابل نہیں تھے کہ سمندر کے راستے قسطنطنیہ شہر پر یلغار کریں. خشکی کے راستے جو مسلمان توپیں فائر کر رہی تھیں، ریٹ آف فائر سلو ہونے کی وجہ سے جو نقصان پہنچتا بھی تھا شہر کے محافظین اس کی مرمت کر لیتے تھے. شہر میں مسلح محافظین کی تعداد کوئی بہت زیادہ نہیں تھی، تقریباً 10,000، لیکن قسطنطنیہ کا سلطان کانسٹنٹائن خود ان کی قیادت کر رہا تھا. گو کہ سلطان کے پاس تقریباً 1.5 لاکھ کے قریب فوج تھی اور اس میں 20,000 کے قریب وہ جانثار دستے تھے کہ جو سلطان کے خاص باڈی گارڈ اور کریک فورس کہلاتے تھے. ان جانثاروں کے بارے میں بھی تھوڑا سا جاننا بڑی دلچسپی کا ہوگا. جس طرح ہم پہلے ذکر کر چکے ہیں کہ دوسری سلطنتیں اس سے پہلے غلام اور مملوک بچے لے کر اسپیشل ملٹری اکیڈمیز میں ان کی تربیت کرتی تھی اور ایک اسپیشل فورس تیار کی جاتی تھی، صرف سلطان کے ساتھ رکھتے تھے. ان بچوں کی نہ کوئی رشتہ دار ہوتے تھے، نہ خاندان، نہ ان کو شادی کرنے کی اجازت. ان کی تمام زندگی فوجی حکمت عملی، فوجی زندگی اور فوجی چھاونیوں کے گرد گھومتی تھی. اور یہ تمام تلواریں امت مسلمہ کی کریک فورس کنسیڈر کیے جاتے تھے اور ہر خطرناک موقع پر یہ اس چارج کو لیڈ کرتے تھے جو دشمن کی صفوں کو رونتا چلا جاتا تھا. اتنی مضبوط سپر گنز ہونے کے باوجود قلعے کی دیواریں اتنا مضبوط تھیں کہ تقریباً 2 ماہ تک مار کھاتی رہیں لیکن ٹوٹنے کا نام نہ لیا. کئی مرتبہ سلطان نے آلٹرنیٹ ملٹری اسٹریٹجی بھی ڈپلوائے کی. سرنگیں اور خندقیں کھود کر قلعے کی دیوار کے نیچے سے راستہ بنانے کی کوشش بھی کی گئی. دوسری طرف سے قلعے کے محافظین بھی ہر ممکن کوشش کر رہے تھے اور اس میں کوئی شبہ نہیں کہ اپنی بازنطینی سلطنت کے آخری قلعے کو بچانے کے لیے انہوں نے بھی سر دھڑ کی بازی لگائی ہوئی تھی. قلعے کی دیواریں ان کی محافظ تھیں، گو کہ تعداد ان کی اتنی زیادہ نہیں تھی اور اس وقت کی جدید ترین توپ بھی اس قلعے کی دیواروں کو توڑنے میں ناکام تھی. قلعے کی دیواروں پر کئی مرتبہ کھلی فوج کو خاصا نقصان اٹھانا پڑا کہ قلعے کی اونچی اور مضبوط دیواروں کو پار کرنا آسان نہیں تھا. قلعے کے اوپر بازنطینی توپیں بھی موجود تھیں، گو کہ وہ چھوٹی تھیں، مگر ان کا نقصان یہ تھا کہ جب وہ قلعے کی برجیوں میں سے منہ نکال کر فائر کرتی تو ریکوائل کی وجہ سے وہ قلعے کی دیوار کو نقصان پہنچاتی تھی، جس کی وجہ سے بازنطینیوں نے اپنی توپوں کا استعمال بند کر دیا. اب ان کا سارا دار و مدار اپنی دیواروں کی مضبوطی اور اس بات پر تھا کہ مسلمان تھک ہار کر قلعے کا حصار اٹھا لیں اور واپس چلے جائیں. ان کو امید تھی کہ 1000 سال سے جو شہر طاقت کے زور پر فتح نہیں کیا جا سکا ہے، شاید اس دفعہ بھی قدرت ان کی کوئی مدد کرے اور مسلمان فتح کیے بغیر واپس لوٹ جائیں. 2-2.5 ماہ کے محاصرے کے بعد بھی قلعہ فتح ہونے کو نہ آ رہا تھا. اب یہ ضروری ہو گیا تھا کہ مسلمان نیوی کو بھی جنگ میں شامل کیا جائے.
مگر نیوی کو جنگ میں شامل کرنے سے پہلے دو بڑی بڑی رکاوٹوں کو عبور کرنا ضروری تھا۔ ایک تو وہ لوہے کی بڑی بڑی زنجیریں تھیں جو سمندر پر لگی ہوئی تھی، اور ان کے پیچھے بازنطینی بحری جہاز کھڑے ہوئے تھے۔ کوئی صورت نہیں تھی کہ مسلمان نیوی ان زنجیروں کو چیرتی ہوئی بازنطینی جہازوں کو تباہ کرتی ہوئی قلعے کی دیواروں کے پاس پہنچے اور اپنی چھوٹی توپوں کو استعمال کر کے پشت سے قلعے پر حملہ کیا جا سکے۔ قسطنطنیہ کے اس محاصرے کو دیکھ کر یورپ سے چھوٹی چھوٹی ٹکڑیوں میں اور چند ایک جہاز کسی طرح مسلمانوں کا محاصرہ توڑ کر قسطنطنیہ شہر میں داخل ہو جاتے ہیں۔ سلطان بہت جلال میں آتے ہیں، لیکن اس سے قلعے کے لوگوں کے حوصلے بہت زیادہ بلند ہو جاتے ہیں۔ اب جنگ ایک فیصلہ کن موقع پہ داخل ہو چکی ہوتی ہے۔ مسلمانوں کو ہر حال میں قلعے کو فتح کرنا ہے، اور اس کے لیے ہر حال میں سمندر پہ لگی ہوئی زنجیر اور اس کے محافظ بحری جہازوں کو یا تباہ کرنا ہے یا کوئی حل نکالنا ہے کہ مسلمان ان کو بائی پاس کر کے قلعے کے فصیل کے نیچے پہنچ سکے۔ اب کیفیت یہ ہے کہ قلعے کے نیچے پہنچنے کے لیے صرف ایک معمولی سی آبنائے ہے اور باقی چاروں طرف خشکی۔ اب بحری جہازوں کو خشکی کے ذریعے کیسے گزارا جا سکتا ہے؟ اس کے بعد جو ایک ایسی غیر معمولی داستان ہے کہ انسان کی تاریخ میں نیول وارفیئر میں اس کی مثال نہیں ملتی۔ اس کی تفصیل انشاءاللہ ہم آئندہ بات کریں گے۔